बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो बेल के आइकॉन को ज़रूर क्लिक कीजिए। आइए सुनते हैं आज की सच्ची खौफनाक कहानी। मैंने जब से होश संभाला था खुद को बाप की शफकत से महरूम पाया। 3 साल का था तो अब्बा की उंगली पकड़कर चलना सीखा ही था कि अब्बा को दिल का सख्त दौरा पड़ा, जो पहला और आखिरी साबित हुआ। उसके बाद ज़िंदगी में अपने अब्बा की उंगली पकड़कर चलना नसीब नहीं हुआ। मेरी माँ अकेली थी। मैं ही अपनी माँ का वाहिद सहारा था जो अपनी माँ की आगोश में था। जब मैं बड़ा हुआ तो अम्मा को हमेशा ज़ेरे लब कुछ बुड़बुड़ाते हुए देखा। वो आटा गूंथती, रोटी पकाती, कपड़े धोती या घर में कोई भी काम करती, उनके लब हर वक्त हिलते रहते थे। अम्मा की ये बात मुझे हज़म न होती थी। मैं सोचता रहता कि अम्मा हर वक्त क्या पढ़ती रहती हैं। एक दिन मैंने अम्मा से पूछा तो कहने लगी, बेटे, अल्लाह ताला की 100 से ज़ायद सिफ़ात का इंसानों को पता है। अल्लाह की हर सिफ़त का नाम है। अल्लाह के 99 नामों में से तुम जो भी नाम पढ़ोगे उस सिफ़त का कुछ हिस्सा तुम में भी पैदा होना शुरू हो जाएगा। बेटे, मैं चाहती हूँ कि मेरे लिए अल्लाह ताला की तमाम मखलूक के दिल में मोहब्बत और रहम पैदा हो जाए, इसीलिए मैं अर्रहमानु का विर्द करती हूँ। मैं अम्मा की बात सुनकर हैरान रह गया, लेकिन अम्मा की बात से मुझे इख्तिलाफ था, क्योंकि अब्बा की वफ़ात के बाद दादी को मुझसे कोई ख़ास लगाव नहीं था, न ही वो अम्मा की इज़्ज़त करती थी। मैं सोचता, दादी तो अम्मी पर मेहरबान नहीं है, फिर अम्मी किस मखलूक की बात करती हैं जो अम्मी पर मेहरबान भी है और अम्मी की दोस्त भी है। बहरहाल इस बात का इल्म मुझे बाद में हुआ, जो कहानी में आगे चलकर आपको बताऊंगा। मेरी माँ हमेशा दादी की जली कटी के जवाब में उन्हें कुछ न कहती, बल्कि खामोशी से सुनती जाती। मैंने अक्सर अम्मा की आंखों में छलकते हुए आंसू देखे थे। उनका उदास चेहरा और हिलते लब इस बात की गवाही देते थे कि कुछ तो ज़रूर है, जो लब इतनी खामोशी में बस हिलते ही हैं, कुछ कहते नहीं हैं। अम्मा कुछ भी न कहती। एक तरफ अपने जीवन साथी की जुदाई, दूसरी तरफ दादी की ज़ुबान के दिए हुए ज़ख्म, और फिर उनके खामोश लब मुझे इस बात पर उकसाते कि मैं चारों तरफ से दुखों में डूबी अपनी माँ के दुखों का कुछ मदावा कर सकूं। लेकिन अम्मा मुझे हमेशा मना कर देती कि दादी को कुछ नहीं कहना। बहरहाल अम्मा मेरी तरबियत करती जा रही थी और मैं उनकी सोबत में बहुत कुछ सीखता जा रहा था। मैं अम्मा से और अम्मा मुझसे हर बात किया करते थे, लेकिन मुझे अम्मा की एक बात की कभी समझ नहीं आई थी। जो ही मगरिब की आज़ान होती, अम्मा जाए नमाज और कुरान पाक लेकर अंदर वाले कमरे में चली जाती। अम्मा बेहद हसीन थी और उनकी आवाज़ में भी बहुत खुश इल्हानी थी। वो इस खुश इल्हानी से तिलावत कुरान पाक किया करती कि लगता था वक्त ठहर सा गया हो। अम्मा की इसी बात की वजह से उन्हें इज़्ज़त और तकरीम से देखा जाता था। लेकिन अम्मा जब भी नमाज पढ़ने अंदर वाले कमरे में जाती, मुझे अंदर आने से मना कर देती। बच्चों की आदत और फितरत होती है कि उन्हें जिस चीज़ से रोका जाए उसी में उनका तजस्सुस बढ़ जाता है। मैं भी सोचता कि अम्मा मगरिब के वक्त कमरे में बंद होकर कुरान पाक की तिलावत करती हैं, लेकिन मुझे अंदर आने नहीं देती। ज़रूर इसकी कोई वजह होगी। एक दिन अम्मा के जाने के तकरीबन 3-4 मिनट के बाद मैं भी चुपके से कमरे में दाखिल हो गया, लेकिन ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि अम्मा कमरे में मौजूद ही नहीं थीं। इस कमरे में कोई चोर दरवाज़ा भी नहीं था। मैं हैरान था कि अम्मा खिड़की या रोशनदान से भी बाहर नहीं जाती, फिर आखिर वो कहाँ जाती हैं। फिर सोचा कि मेरा इत्तेफाक होगा, लेकिन ये तो मामूल बन गया। मैं देखता रोज़ ही अम्मा मगरिब के वक्त उसी कमरे में जाती हैं और गायब हो जाती हैं। मैंने अम्मा से लाख बार इस बारे में पूछने की कोशिश की, मगर वो हमेशा बात को गोल मटोल कर जाती। बहरहाल दिन यूं ही गुजर रहे थे। एक दिन मैंने देखा अम्मा कुछ परेशान लग रही थी। उसी शाम उनकी तबीयत ख़राब हो गई और वो कमज़ोर पड़ने लगी। आखिर मेरी ज़िंदगी का सबसे गमगीन दिन भी आन पहुंचा, जब मेरी माँ मुझे छोटी सी उम्र में रोता हुआ छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो गई। मेरे लिए ये दिन कहर की बिजली बनकर गिरा। मैं गम के सैलाब में डूब गया। मेरी दादी को मेरी कहाँ परवाह थी कि मैं कहाँ से खाता हूँ, कहाँ जाता हूँ। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है जब एक दिन मैंने अम्मा से पूछा था कि अम्मा, तुम तो लोगों के दिलों में अल्लाह की मखलूक में अपनी मोहब्बत पैदा करने के लिए अर्रहमानु का विर्द करती हो, मैं क्या पढ़ूँ?
अम्मा ने मेरे सर पर प्यार से हाथ फेरा, मुझसे पूछा, मेरा बेटा तुम क्या बनना चाहते हो? मैंने कहा, अम्मा मैं आपकी तरह नहीं बनना चाहता कि लोग मुझसे मोहब्बत करें, मैं दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान बनना चाहता हूँ। मेरी माँ कहने लगी, बेटा तुम या नासिरों का विर्द कसरत से किया करो, सारी मखलूक तुम्हारी मदद करेगी और तुम इसकी वजह से हर मुश्किल को आसान कर सकोगे। अम्मा की बात आज मुझे शिद्दत से याद आ रही थी। मैं लोगों के सामने तड़प तड़प कर जीना नहीं चाहता था। मैं चाहता था कि मेरे साथ एक ऐसी ताकत हो जिसकी वजह से कोई भी मुझसे बदसलूकी ना कर सके। ये मेरा अल्लाह पर तवक्कल था। सो मैंने सोच लिया कि अब या नासिरों का विर्द कसरत से करूँगा। अब मैं अम्मा की कब्र पर मगरिब के बाद फातिहा खानी करने जाता और अपने गम भुलाने की कोशिश करता। मैं रफ्ता रफ्ता महसूस कर रहा था कि मेरा दिल काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता जा रहा था। मुझे अंधेरे में भी डर न लगता और किसी चीज़ का खौफ महसूस न होता। ये अल्लाह के नाम के विर्द का असर था कि मैं बहादुर होता जा रहा था। एक दिन हस्बे मामूल मगरिब की नमाज के बाद मैं अपने दिल में गमों की किताब छुपाए कब्रिस्तान की तरफ जा रहा था। हल्की हल्की बारिश हो रही थी, मगर मैं आपको बता चुका हूँ मुझे मौसम से भी डर नहीं लगता था। मैं कब्रिस्तान में जाने से डरता तो नहीं था, लेकिन अक्सर मैं कब्रिस्तान के बाहर से ही लौट आता, ज़्यादा अंदर तक नहीं जाता था। मेरी माँ की कब्र गोरकन के कमरे के साथ ही वाक़ थी, बल्कि बाज़ औक़ात मेरी माँ की कब्र बाहर से ही नज़र आ जाती और मैं बाहर से कब्र की तरफ मुड़कर दुआ कर लिया करता। लेकिन वो खुशबू और वो कुर्बत मुझे कब्रिस्तान के गेट पर नहीं मिलती थी जो अंदर कब्र के करीब बैठने से होती थी। कब्रिस्तान का दरवाज़ा अक्सर मगरिब के बाद बंद हो जाता, लेकिन कब्रिस्तान का चौकीदार मुझे अच्छी तरह जानता था, सो वो अक्सर ही मुझे देखकर दूर से ही दरवाज़ा खोल देता। लेकिन आज शायद वो अंदर दबक कर बैठ गया था। मौसम ही ऐसा था। मैंने दरवाज़ा ज़ोर से खटखटाया, लेकिन हवा का शोर ऐसा था कि उसने मेरी आवाज़ नहीं सुनी। गेट खोलने भी नहीं आया। न जाने क्यों अम्मा की कब्र तक जाने को मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा था। तभी मैंने गेट फलांगा और अंदर चला गया। आज मैं अपनी लाइट भी घर में भूल कर आया था जो अंधेरे में काम करती थी। बारिश होने की वजह से ज़मीन पर काफ़ी कीचड़ हो गया था। मैंने सोचा अम्मा की कब्र पर चंद बातें करके वापस घर चला जाऊंगा। मैं कब्रिस्तान के अंदर चल ही रहा था कि अचानक मुझे महसूस हुआ कि मेरे पीछे कोई और भी चल रहा है। मेरा पाँव फिसला। मैं गिरने ही वाला था कि मुझे किसी ने अपने हाथ से थाम लिया। मैंने अचानक इस सहारे में अपनी माँ की वो खुशबू महसूस की जो अक्सर माँ की ज़िंदगी में उस वक्त आती थी जब मैं कहीं गिरने वाला होता था और अम्मा चाहे जितना दूर होती, न जाने कैसे अपना काम छोड़कर मुझे अपनी बाहों में उठा लेती। मैंने पीछे मुड़कर देखा कि मेरे पीछे एक लड़की खड़ी है। मुझे उस वक्त उस लड़की के चेहरे में अपनी माँ का अक्स नज़र आया। उसकी शक्ल सूरत मेरी माँ से मिलती तो नहीं थी, लेकिन उसके चेहरे के अंदर अम्मा के अक्स को मैंने अपनी माँ की कुर्बत को महसूस किया था। मेरे कदम वहीं रुक गए। मैंने पहले सोचा कि ये मेरा वहम है, क्योंकि वो लड़की चंद ही लम्हों के बाद आन की आन में गायब हो गई और वो खुशबू भी हल्की से हल्की होती गई। सो मैंने इस बात को अपना वहम समझा और बिला खौफ ख़तर आगे बढ़ने लगा। थोड़ी देर चलने में अम्मा की कब्र आ गई। कब्र पर पहुंचकर मैं नीचे बैठ गया। गमगीन नज़रों से इधर उधर देखने लगा। अपने दुखों को भूलने की भरपूर कोशिश कर रहा था। तभी अचानक मुझे वही खुशबू महसूस हुई। मैंने अपनी आंखें नहीं खोली। मैं अपनी आंखें बंद करके किसी और ही जहां में खोया हुआ था कि अचानक ही मुझे एक खटका सा महसूस हुआ। मैंने झट से आंखें खोली तो देखा मेरे सामने वही लड़की खड़ी है। लड़की अब मेरी तरफ ही देख रही थी, मुकम्मल तौर पर मेरी तरफ मुतवज्जे थी। मैंने गौर से आंखें मलकर देखा। मैं सोच रहा था शायद मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। अक्सर मेरे ख्वाब हकीकत से मिलते जुलते होते थे, मगर वो औरत वाकई मेरे सामने खड़ी थी। मैंने उसे सलाम किया। वो भी मेरे सामने ही ज़मीन पर बैठ गई। उस औरत की आंखों में आंसू थे। मैंने कहा, आप कौन हैं? कहने लगी, बेटा ये कुदरत का कानून है कि माँ बाप की नेकियों और माँ बाप के गुनाहों का सिला अक्सर औलाद को ही मिलता है। तुम्हारी माँ बहुत ही नेक खातून थी, लेकिन अल्लाह ताला अच्छे लोगों को जल्द ही अपने पास बुला लेता है। तुम्हारी माँ ने
ہم لوگوں پر بہت زیادہ احسانات کیے۔ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں بیٹا، تمہاری ماں کے اعمال ایسے تھے کہ وہ جنت کے اعلیٰ درجوں پر فائز ہوں گی۔ خاص طور پر انہیں اس بات کا اجر ضرور ملا ہوگا کہ وہ ہم جیسوں کو اللہ کے پاک کلام کی تعلیم سے روشناس کرا رہی تھیں۔ عورت کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں ایک دم حیران ہو گیا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ لیکن میں آپ کو نہیں جانتا خالہ جی، آپ کون ہیں؟ لڑکی کی عمر کم تھی مگر پھر بھی میں نے ادباً اسے خالہ جی کہہ دیا۔ ہنسنے لگی، کہنے لگی، خدا تمہاری ماں کو جنت میں اعلیٰ مقام دے۔ وہ میری استاد تھیں، ہمیں قرآن پاک پڑھاتی تھیں اور ہر روز مغرب کے وقت ہمیں اپنی میٹھی آواز میں کلام پاک کی تلاوت سنایا کرتی تھیں۔ اس پر تو وقت بھی ٹھہر جاتا تھا۔ تمہاری ماں کی وجہ سے کئی جنات نے اسلام قبول کیا اور کئی مرے ہوئوں کو اس قبرستان میں آنے کی وجہ سے ان کی برکت سے عذاب سے نجات ملی۔ عورت کی بات سن کر میں ایک لمحے بھر کو ٹھٹک گیا۔ کیا مطلب؟ کیا آپ کو میں نے کبھی یہاں دیکھا نہیں ہے؟ میں نے الجھتے ہوئے سوال کیا۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگیں۔ بیٹا، تم ٹھیک سمجھے ہو، ہم وہ مخلوق ہیں جو کسی کو عام طور پر نظر نہیں آتے، مگر تمہاری ماں کے اعمال ایسے تھے کہ میں تمہیں یہاں روتا دیکھ کر اکیلے رہ نہیں سکی اور تم پر ظاہر ہو گئی۔ تم فکر نہیں کرو بیٹا، تمہاری ماں بے شک ایک عظیم ہستی تھی، لیکن میں تمہاری ماں سے بڑھ کر خیال رکھوں گی۔ تم مجھ پر بھروسہ کرو۔ عورت نے کہا تو میں سکتے میں آ گیا۔ میں کچھ سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ میں نے دیکھا اور سوچا کہ میں مکمل ہوش و حواس میں تھا۔ جو کچھ وہ کہہ رہی تھی میں سن رہا تھا۔ میں نے ایک نظر دوبارہ اپنی ماں کی قبر پر ڈالی، پھر اوپر دیکھا تو وہ عورت وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ البتہ عورت کے قدموں کے نشانات ابھی بھی مٹی اور کیچڑ میں موجود تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے عجیب سی سنسناہٹ کا احساس ہوا۔ مغرب کا وقت گزر چکا تھا، اندھیرا ہر طرف کو پھیل گیا تھا۔ ایک ہی عورت سے 2 بار ملاقات میرے لیے ایک معمہ بن چکی تھی۔ میں نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے واپسی کے قدم گھر کی طرف بڑھا دیے، کیونکہ عورت بات کرنے کے بعد وہاں سے غائب ہو گئی تھی۔ میں جلد ہی گھر واپس آ گیا۔ دادی اماں میرے کمرے کے دروازے پر کھڑی تھیں۔ نہ جانے کیوں آج وہ میرے لیے فکر مند تھیں اور ان کے چہرے پر ہمدردی بھرے تاثرات موجود تھے۔ دادی اماں مجھے گلے سے لگا کر رونے لگیں، کہنے لگیں، بیٹا اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ میں نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، بلکہ تم دونوں کے ساتھ۔ میں نے دیکھا دادی اماں کی آنکھوں میں آنسوں کی جھری لگ گئی تھی۔ میں تو پہلے ہی اماں کے غم میں سلگ رہا تھا، میری بھی آنکھیں رونے لگیں۔ دادی اماں نے میرا غم بانٹنے کی کوشش شروع کر دی، لیکن ماں تو آخر ماں ہوتی ہے، اس کی جدائی کا غم تا عمر تازہ ہی رہتا ہے۔ میں اکیلا گھر میں بیٹھا رہتا۔ میری نہ تو کوئی خاص آمدن تھی، نہ روپیہ پیسہ، نہ ہی پڑھائی میں کچھ کمال رکھتا تھا۔ ہاں البتہ نماز روزے کی پابندی کیا کرتا تھا، اور شاید یہی میری زندگی کا سب سے اچھا اور طاقتور عمل بن گیا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ورد جاری رکھا۔ ایک دن دادی اماں مجھ سے کہنے لگیں کہ بیٹا میں جب بھی تمہارے کمرے میں جاتی ہوں مجھے ایک عجیب سی خوشبو محسوس ہوتی ہے۔ دادی کی بات سن کر میں حیران رہ گیا۔ میں نے اس بات پر کوئی توجہ نہیں دی، لیکن میں اکثر محسوس کرنے لگا تھا کہ دادی مجھ سے کوئی بات کرتی تو اکثر خاموش رہتی، اور میرے کمرے میں ہر وقت کھانے پینے کی اشیاء موجود ہوتی۔ میں بھی دادی سے نہیں پوچھتا تھا، نہ وہ مجھ سے کچھ کہتی تھیں۔ دن یوں ہی گزر رہے تھے۔ ایک دن میری طبیعت خراب تھی، بخار میں بھنک رہا تھا، اپنے کمرے میں چادر اوڑھے لیٹا تھا کہ تبھی میں نے دیکھا میرے کمرے کے دروازے سے کوئی اندر داخل ہوا ہے۔ پہلے مجھے لگا کہ زیادہ دیر بیڈ پر رہنے کی وجہ سے میری حالت خراب ہو گئی اور طرح طرح کے وہم آ رہے ہیں، لیکن میں نے پوری آنکھیں کھول کر دیکھا، وہی عورت کمرے کے دروازے سے اندر آ رہی تھی۔ میں احتراماً اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دیکھا تو ان کے ساتھ ایک نوجوان لڑکی جو تقریباً میری ہی ہم عمر تھی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ میری طرف میٹھی نظروں سے دیکھ رہی تھی، جبکہ وہ عورت کافی اداس لگ رہی تھی۔ میں نے انہیں سلام کیا اور پوچھا کہ وہ کیوں پریشان ہیں اور مجھ سے ملنے کیوں آئی ہیں۔ کہنے لگیں، بیٹا تمہیں میری بات پر یقین نہیں آئے گا، لیکن میری بیٹی تمہیں شروع دن سے پسند کرتی ہے، اور اب تو اس کی پسندیدگی کا یہ عالم ہے کہ تمہارے لیے پریشان رہتی ہے۔ یوں تو وہ تمہاری خدمت میں کوئی کمی نہیں چھوڑتی، تمہارا خیال رکھتی ہے، لیکن آج اس کی خواہش تھی
کہ تم اسے ایک بار اپنی نگاہوں سے دیکھ لو، اس کے بعد یہ کبھی یہاں نہیں آ پائے گی۔ عورت نے یہ کہہ کر اپنی بیٹی کی طرف اشارہ کیا تو میں نے پہلی بار نظر بھر کر اسے دیکھا۔ وہ ایک انتہائی خوبصورت لڑکی تھی، اس کا چہرہ چاند کی چودھویں کی طرح روشن تھا۔ میں نے دیکھا، مجھے دیکھ کر اس نے اپنی نظریں جھکا لی تھیں۔ اس کے اس انداز پر میں فدا ہو گیا، لیکن میں جانتا تھا کہ ہمارا ملن ممکن نہیں تھا، کیونکہ وہ جنات کی دنیا کی باسی تھی جبکہ میں انسان تھا۔ ان لوگوں نے میری بہت آؤ بھگت کی، میرا حال احوال پوچھا اور پھر تھوڑی دیر کے بعد چلی گئیں۔ دادی میرے کمرے میں آئیں تو انہیں ان آثار کو دیکھ کر خاصی حیرت ہوئی، مگر ہمیشہ کی طرح وہ کچھ نہیں بولی۔ اس دن کے بعد سے وہ ماں بیٹی مجھ سے ملنے کبھی نہیں آئیں، لیکن دور سے میرا خیال رکھتی رہیں، یہاں تک کہ میں بڑا ہو گیا، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہ رہی۔ آج میں باروزگار ہوں، ایک انتہائی معقول سرکاری عہدے پر فائز ہوں، لیکن آج اگر کوئی مجھے دیکھ لے تو اس بات پر یقین نہیں کرے گا کہ میں ایک جن زادی کو اپنی ماں مانتا ہوں، اور دل ہی دل میں آج بھی ان کی اتنی ہی قدر کرتا ہوں جتنی کہ پہلے دن سے کرتا آیا ہوں۔ خدا انہیں سلامت رکھے اور اس بات کا اجر دے جو سلوک وہ میرے ساتھ کرتی ہیں۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، مجھے آج بھی اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ میری ماں کے ذکر کرنے کی عادت نے میری زندگی کو بابرکت بنا دیا، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے ہوا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بھی برکت ہو تو الرحمن اور یا ناصر کا ورد ضرور کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے کرشمے ضرور دکھائے گا۔ اس کہانی کو سنتے ہوئے آپ کو کیسا لگا اور اس کہانی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں۔